Assalamu alaikum friends, my name is Fazan Ali. Today I am going to explain British movie The Last Kingdom, Seven Kings Must Die. तो let's start the video. इस फिल्म की कहानी टीवी सीरीज द लास्ट किंगडम के सीक्वल और इख्तिताम के तौर पर काम करती है। कहानी के आगाज में आयरलैंड के एक वाइकिंग एंग्लो सैक्सन बादशाह एडवर्ड की शदीद बीमारी की खबर सुनने के बाद एनलाफ खित्ते के इर्द गिर्द के रियासतों के हुक्मरानों को तख्ते इंग्लैंड के अगले उत्तराधिकारी से बज़न करने और इन सब को उसके मुकाबिल लाने का एक मरबूत मंसूबा बनाकर अपनी फौज के हमरा नॉर्थम्बिरा आता है। एडवर्ड अपनी मौत के बाद पीछे 3 बेटे छोड़कर गया, जिनमें से किसी को भी उसके एथलिंग का नाम नहीं दिया गया। किंग एडवर्ड की वफात के बाद लेडी एडगिफू बदलते हुए सियासी माहौल में अपने नौजवान बेटे की जान को उसके सौतेले भाइयों यानी एथलस्टेन और एल्फेयर्ड, जो एक दूसरे के सौतेले ब्रदर्स होने के सबब मौजूदा हालात में तख्त नशीनी के रास्ते में एक दूसरे के ताकतवर और बदतरीन हरीफ के तौर पर आमने सामने हैं, उनसे बचाने के लिए एडमंड के हमरा बेबनबर्ग अपने मरहूम शोहर किंग एडवर्ड के साबिक पैगन इत्तेहादी ऊट्रिड की पनाह में आ जाती है। ऊट्रिड अगरचा जंग से सुबकदोश हो चुका होता है, मगर जब उसे पता चलता है कि मरहूम बादशाह एडवर्ड का नाजायज तस्वुर किए जाने वाला बेटा एथलस्टैन अपने छोटे सुतेले भाई एल्फेयर्ड पर हमला करने वाला है, तो वो उसे रोकने के लिए एक मंसूबा तैयार करता है। इसी दौरान ऊट्रिड को अपने साथी सिपाही फैनन की बीवी एनग्रिथ की ये पेशीन गोई सुनने को मिलती है, जिसके मुताबिक इंग्लैंड के मुत्तहिद होने से पहले 7 बादशाहों को मरना होगा। इनग्रिथ की इस पेशीन गोई के मुतल्लक जानने के बाद ऊट्रिड अपने साथियों के हमरा एगल्सबर्ग पहुंचता है, जहां एल्फेयर्ड एथलस्टैन के करीबुल वकू हमले का दिफा करने के लिए तैयार बैठा है। जल्द ही एथलस्टैन और उसका हम जिन्स परस मशीर जो एनलाफ का खुफिया जासूस होने के नाते एथलस्टैन की इज्जत और साख्त को अवाम की नजर में सबूताज करने की नीयत से एथलस्टैन को अक्सर हम जिन्स परस्ती पर उकसाता नजर आता है, वो भी यहां पहुंच जाते हैं, जहां ऊट्रिड अपनी जहानत से एल्फेयर्ड को पुरअमन तरीके से हथियार डालने पर मादा करवा लेता है, लेकिन एथलस्टैन बाज नहीं आता और चालाकी से एल्फेयर्ड को मारकर उसकी फौज पर हल्ला बोल देता है। जिस बीच ऊट्रिड एथलस्टैन को इस खूनरेजी से रोकता है और एथलस्टैन को माजी में ऊट्रिड की उस अहद शिकनी जिसके मुताबिक ऊट्रिड ने मरहूम बादशाह एडवर्ड की मजहबी शिद्दत पसंदी के कारण मरहूम बादशाह एडवर्ड के सामने घुटने टेक कर अपनी रियासत को नॉर्थम्बिरा में शामिल नहीं किया था, उसका हवाला देते हुए एथलस्टैन को ऊट्रिड के खिलाफ भड़काने वाले इंगिल मुंडल के सामने एथलस्टैन को वेनचेस्टर आकर उसके सामने घुटने टेकने और उसे अपनी रियासत सौंपने की जबान देकर बेबनबर्ग वापस आ जाता है और एथलस्टैन के अपने बाप के नक्शे कदम पर चलने वाली मजहबी शिद्दत पसंदी के खदशे के तहत वो अपने वादे के अनुसार वेनचेस्टर एथलस्टैन के सामने घुटने टेकने नहीं जाता, जिस बना पर एनलाफ के वफादार इंगिल मुंडल को ईसाई मजहब पर अमल पैरा एथलस्टैन, जो इंगिल मुंडल के साथ हम जिन्स परस्ताना ताल्लुकात रखने के गुनाह के बाइस एहसास जुर्म में मुब्तला होता है, उससे ऊट्रिड और पैगन मजहब के लोगों के खिलाफ भड़काने का मौका मिल जाता है। चुनाचे वो एथलस्टैन के मजहबी लगाव और उसके एहसास गुनाह का फायदा उठाते हुए उसे पैगन्स को जबरदस्ती ईसाई बनाकर सवाब कमाने की आड़ में फसाद बर्पा करवाने का मशवरा देने लगता है, जिस पर एथलस्टैन तख्त नशीन होते ही अपने मरहूम दादा किंग एनफर्ड के तमाम ईसाइयों पर मुबनी एक मुत्तहिद इंग्लैंड बनाने की आरजू पर अमल पैरा होते हुए ऊफर विक के पिछले नॉर्थम्बिरियन बादशाह रोगन वाल्डर की मौत के बाद वहां का इक्तदार संभालकर यह मुतालबा करता है कि या तो तमाम गैर मुल्की बादशाह उसके सामने सर तस्लीम खम करें या फिर उसका सामना करते हुए बजोर शमशीर ईसाई मजहब इख्तियार करें। इसी यसना में जब ऊट्रिड को एथलस्टैन की जानिब से अपने पैगन मजहब की यादगार निशानियों के ढाए जाने की खबर मिलती है, तो वो भी फौरन यहां पहुंचता है, जहां उसे मकामी किंग हाईविल दिद्दा बताता है कि उसके बेटे को यरगमाल बनाकर उसे जबरदस्ती एथलस्टैन के सामने पेश करवाया गया। फिर इसी सब के दौरान एथलस्टैन और इंगिल मुंडल की बाहमी नजदीकियां देखकर ऊट्रिड को इन दोनों के जिनसी रवाबित का अंदाजा तो हो जाता है, मगर इसके साथ ही उसे यह भी महसूस हो जाता है कि इंगिल मुंडल एथलस्टैन को धोखा दे रहा है। दूसरी जानिब इंगल मुंडल एथलस्टैन को, जो ऊट्रिड के अपने सामने घुटने टेक कर खुद को अपना बादशाह तस्लीम ना करने की वादा खिलाफी की वजह से ऊट्रिड से काफी हद तक मुतनफर हो चुका होता है, उसके साथ मिलकर ऊट्रिड को खुफिया तौर पर मरवाने का एक मंसूबा तैयार करने के बाद
سپاہیوں کے ایک جتھے کو اپنے ساتھ لے کر بیبن برگ پر قبضہ کرنے کی نیت سے بیبن برگ کی جانب روانہ ہو جاتا ہے، جس پر ایتھلسٹین کا ایک قریبی ساتھی جو اوٹرٹ کی دوستی کا بہت قدردان ہے، وہ اوٹرٹ کو ایتھلسٹین اور انگل منڈل کے پلان سے آگاہ کر کے اسے بحفاظت بیبن برگ واپس روانہ کروا دیتا ہے، جس کی پاداش میں ایتھلسٹین ایڈہلم کو غدار قرار دے کر اسے پھانسی لگوا دیتا ہے، جبکہ دوسری طرف بیبن برگ پر حملہ کر کے محل پر قبضہ کرنے کے ارادے سے اوٹرڈ اور اس کے ساتھیوں کے فرار ہونے سے پہلے ہی نورتھم بیرا سے بیبن برگ کی طرف روانہ ہونے والا انگل منڈل، جو اوٹرڈ کے نورتھم بیرا سے بچ نکلنے سے ناواقف تھا، وہ بیبن برگ پہنچتے ہی اوٹرڈ اور اس کے ساتھی سپاہیوں کے ہتھے چڑھ کر ان کی قید میں چلا جاتا ہے۔ بعد ازاں وہ زندان میں ہی ایک عیسائی ملازمہ کو اپنی مدد کرنے کی صورت میں سورگ حاصل کرنے کا جھانسا دے کر اس کے ذریعے اوٹرٹ کو اپنے جال میں پھنساتا ہے، جس کے نتیجے میں وہ ایتھلسٹین کے آدمیوں کی گرفت میں جکڑا جاتا ہے۔ اس کے بعد ایتھلسٹین اوٹرٹ کو بندی بنا کر اوٹرٹ کے بیٹے اوسبرٹ کو باپ کی جان بچانے کے لیے بدلے میں بیبن برگ کو اپنی ریاست کا حصہ بنوانے پر زور ڈالتا ہے، اور پھر اپنے اس مقصد میں کامیاب ہونے کے بعد اوسبرٹ اور اپنے سوتیلے بھائی ایڈمنڈ کو تھیلویل بھجوا دیتا ہے۔ اسی بیچ ایتھلسٹین، جو اوٹرٹ کو قتل کرنے کے حق میں نہیں ہوتا، وہ اوٹرٹ سے اس کا مال و متاع چھین کر اسے انگلینڈ سے ملک بدر کر دیتا ہے۔ تیسری جانب اینلاف اسل آف مین نامی ریاست میں شہزادہ ڈومنل کو ساتھ ملا کر ستریچ، کلائیڈ، اورکنی، شٹ لینڈ اور مین نامی ریاستوں کے حکمرانوں کے لیے ایک محفل ضیافت کا اہتمام کرواتا ہے، اور انہیں عنقریب ایتھلسٹین کی جانب سے ان کی ریاستوں پر حملہ آور ہونے کے خطرے سے خبردار کرنے لگتا ہے۔ اگرچہ پہلے پہل تو یہ تمام عیسائی حکمران پیگنز کے ساتھ اتحاد بنانے پر تیار نہیں دکھتے، پر ایتھلسٹین کی انگل منڈل کے بہکاوے میں آ کر اسکاٹ لینڈ پر حملہ کرنے کی حماقت اسکاٹ لینڈ کے حکمران کنگ کانسٹینٹین سمیت باقی بادشاہوں کو اینلاف کی بات مان کر ایتھلسٹین کے خلاف اتحاد بنانے پر مجبور کر دیتی ہے۔ یہاں اپنی جلاوطنی کے دوران موسم کی سختی سے حال و بحال اوٹرڈ اینلاف کی جاسوس بیٹی، جو وقتاً فوقتاً اپنے باپ کے کہنے پر مختلف نوعیت کے خاص لوگوں کی جاسوسی پر مامور رہتی ہے، اس کی مخبری کے سبب ڈنمارک کے لوگوں کے ہاتھ لگ جاتا ہے۔ یہ لوگ اوٹرڈ کے علاج معالجے کے بعد اسے شٹ لینڈ میں ڈیرا جمائے اینلاف اور اس کے اتحادی بادشاہوں کے پاس لے جاتے ہیں۔ پھر اوٹرٹ کی شکل میں ایک عظیم جنگجو کو اپنے سامنے پا کر یہ تمام ریاستی حکمران باہمی رضامندی سے جنگ کی تباہ کاریوں سے بچنے کی خاطر اوٹرٹ سے ایتھلسٹین کو قتل کرنے کی درخواست کرنے لگتے ہیں۔ اسی سب کے دوران اوٹرٹ پر یہ انکشاف ہوتا ہے کہ انگل منڈل اینلاف کا وفادار جاسوس ہے۔ یہ جاننے کے بعد اوٹرٹ ایتھلسٹین کے پاس جاتا ہے اور اسے انگل منڈل کی سچائی کے متعلق بتاتے ہوئے ایتھلسٹین کو مزید جنگ و جدال چھیڑنے سے روکنے کی کوشش کرنے لگتا ہے، مگر انگل منڈل کی محبت میں گرفتار ایتھلسٹین فی الوقت اوٹرٹ کی کوئی بات سننے اور ماننے پر آمادہ دکھائی نہیں دیتا۔ لیکن جب اسے کسی خفیہ ذرائع سے انگل منڈل کے اینلاف کی آدمی کے ساتھ مل کر تھیلویل ریاست کی مقیم سیکسن لوگوں کے قتل عام کرنے کی اطلاع ملتی ہے، تو وہ فوری طور پر تھیلویل روانہ ہو جاتا ہے۔ پھر وہاں ہونے والی قتل و غارت کا نظارہ دیکھنے کے بعد اسے انگل منڈل کے دھوکے باز ہونے پر یقین تو آ ہی جاتا ہے، پر ساتھ ہی ساتھ اسے اپنے غلط فیصلوں کا ادراک بھی ہو جاتا ہے، جس باعث وہ اپنے تھیلویل پہنچنے پر اپنی پناہ میں آئے اوٹرٹ کے بیٹے اوسبرٹ اور اپنے سوتیلے بھائی ایڈمنڈ، جنہوں نے تھیلویل میں اینلاف اور انگل منڈل کے حملے کے دوران چھپ کر اپنی جان بچائی تھی، انہیں اپنی سوتیلی ماں لیڈی ایڈگیفو اور اوٹرٹ کے حوالے کر کے اوٹرٹ کے ساتھ اپنی ناراضگی ختم کرتے اور اس کے سامنے اینلاف کی ریاستی مداخلت کا اکیلے ہی سامنا کرنے کا ارادہ ظاہر کرتے ہوئے اوٹرٹ اور اس کے ساتھیوں کی مدد قبول کرنے سے انکار کر دیتا ہے۔ مگر اوٹرٹ، جو اس بات سے بخوبی واقف ہوتا ہے کہ ایتھلسٹین کا اکیلے اینلاف اور اس کے اتحادی بادشاہوں کی فوج کے مرد مقابل جانا موت کی جانب قدم بڑھانے کے مترادف ہوگا، وہ ایتھلسٹین کے منع کرنے کے باوجود اپنے ساتھیوں کو ساتھ لے کر ایتھلسٹین کی قیادت میں برونن برتھ کے مقام پر اینلاف کی اتحادی فوج کا مقابلہ کرنے پہنچتا ہے، جہاں ایتھلسٹین اور اوٹرٹ کی فوج کی تعداد بہت زیادہ ہونے کے سبب وہ ایک جنگی حکمت عملی کے تحت پیچھے ہٹتے ہیں، جس سے سیکسن گھڑ سوار لشکر کو میدان جنگ سے ملحقہ قریبی پہاڑ کے پیچھے وادی سے حملہ آور ہونے کا موقع مل جاتا ہے۔
इस गैर मुतवक्का हमले के नतीजे में फैलने वाली अफरा-तफरी में डूमनेल और बाकी 5 बादशाहों के वारिस मारे जाते हैं। इसी सब के बीच इंगिल मुंडल को एथलस्टैन पर हमला करते हुए देखकर ऊटरेड एथलस्टैन की मदद करने की कोशिश में शदीद जख्मी हो जाता है। इस जंग का अंजाम देखकर दूसरे हुक्मरान भी एनलाफ का साथ छोड़ जाते हैं। यहां खुद को हम जिन्स परस्ती के अलावा दूसरे इंतहा पसंद गुनाहों पर उकसाने वाले इंगिल मुंडल का सर अपने हाथों से कलम करने के बाद एथलस्टैन जख्मी ऊटरेड को वापस बेबनबर्ग लेकर पहुंचता है, जहां ऊटरेड का दोस्त फिनन 7 बादशाहों की मौत की पेशीन गोई करने वाली अपनी धर्मपत्नी की हत्या के बाद किंग एडवर्ड की वफात को जंग में मारे जाने वाले 5 रियासतों के वारसों की मौत के साथ जोड़कर अपनी मरहूम बीवी इनग्रिथ की पेशीन गोई के सच होने के हक में दलाइल देता दिखाई देता है। इसी दौरान यहां मौजूद जख्मी ऊटरेड खुद को वो 7वां गुमनाम बादशाह करार देने लगता है जिसकी मौत की मरहुमा इनग्रिथ ने पेशीन गोई की थी, और फिर अपने इसी खदशे के पेश नजर ऊटरेड नॉर्थम्बीरा को एथलस्टैन की हुकूमत का हिस्सा बनाने की सूरत में उसके मरहूम दादा किंग एल्फर्ड का मुतहिदा इंग्लिस्तान बनाने का ख्वाब पूरा करने के बदले में उससे यह वादा लेता है कि वो अपने सुतीले भाई एडमंड को अपना ताज सौंपेगा, और इस मकसद के लिए वो ना तो कभी शादी करेगा और ना ही अपना कोई वारिस पैदा करेगा। इसके बाद फिल्म के इख्तितामी सीन में मौत के दहाने पर खड़े ऊटरेड को वलहाला में बैठकर अपने इस्तकबाल की दावत उड़ाते हुए अपने शहीद साथी योद्धा दिखाई देते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगली बार किसी नई वीडियो के साथ हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।